अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप हजरात खैरियत व आफियत से होंगे। आज मैं एक अहम गुफ्तगू करने के लिए यानी शेर, आपने शेर का तो नाम सुना होगा। ये शेर ये जंगल का राजा भी होता है और दरिंदों में से इसका शुमार होता है। शेर का नाम सुनकर बड़े बड़े लोगों की हालत खराब हो जाती है। शेर कोई छोटी मोटी चीज नहीं, शेर शेर होता है, तमाम जंगल का राजा होता है। तो आज मैं शेर के ऊपर थोड़ी गुफ्तगू करना चाहता हूं कि शेर के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान क्या है कि शेर जब दहाड़ता है तो ये क्या कहता है और शेर की सोच क्या होती है। शेर जंगल का राजा है, इसकी सोच क्या है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शेर के बारे में कुछ अपने गुलाम, अपने सहाबियों से, अपने दोस्तों से इसके बारे में कुछ पैगाम दिया। क्या पैगाम दिया देखिएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक, मैंने बहुत सारी किताबों का मुताला किया तो मैंने एक जगह ये लिखा हुआ देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक मरतबा सहाबा इकराम के दरमियान तशरीफ फरमाए। मेरे नबी, प्यारे नबी, तमाम सहाबा इकराम के दरमियान तशरीफ फरमाए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मेरे साहबियों, मेरे गुलामों, क्या तुम्हें मालूम है कि शेर जब दहाड़ता है तो क्या कहता है। ये बात काबिले गौर है, इसको बहुत गौर से सुनना चाहिए। अपने भाइयों के उसको शेयर भी करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया, मेरे साहबियों, मेरे गुलामों, जब शेर दहाड़ता है तो शेर ये क्या कहता है, कोई जानता है। आप हजरात इस जुमले पर तवज्जो दीजिएगा, थोड़ा गौर से सुनिएगा, ध्यान लगाइएगा कि अल्लाह के नबी ने सहाबा से फरमाया कि जो शेर दहाड़ता तो क्या कहता। तो किसी साहबी ने जवाब नहीं दिया, बल्कि साहबी ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप ज्यादा जानने वाले। साहबा ने कहा, या रसूल अल्लाह, आपसे ज्यादा कौन जानने वाला हम में से, आप ही ज्यादा, अल्लाह और उसका रसूल ही ज्यादा जानने वाला है, आप ही फरमा दीजिए शेर जब दहाड़ता तो क्या कहता है। देखिएगा, हमने सुना होगा कि शेर दहाड़ता है तो बड़ा खूंखार हो जाता है। बहुत सारे मैंने किताबों में पढ़ा, मेरे बुजुर्गों ने लिखा भी है और मैंने सुना भी है कि शेर जब जंगल में दहाड़ता है तो दरख्त के हरे पत्ते भी गिरना शुरू हो जाते हैं। न जाने वहां के छोटे छोटे जितने चरिंदों परिंदे सब रास्ता खाली कर देते हैं। जंगल काफी काफी दूर, सब ये अंदर बंदर दूर चले जाते हैं। शेर का जो जिस जगह से, जिस रास्ते से गुजर होता है, शेर कोई छोटी मोटी चीज नहीं। शेर का जब जहां से गुजर होता है तो छोटे मोटे जितने चरिंदों परिंद जानवर होते सब रास्ता खाली करते चले जाते, इसलिए कि शेर जंगल का राजा है। साहबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए शेर जब दहाड़ता तो क्या कहता है। देखिएगा, अल्लाह की नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। मेरे नबी फरमाते, मेरे गुलामों, मेरे साहबा, जब शेर दहाड़ता है तो अल्लाह से ये दुआ करता है, परवरदिगार, मेरी शिकार से मुझसे कोई नेक और अच्छे इंसान को दूर रखना। शेर की आवाज देखिएगा, शेर अल्लाह की बारगाह में अरीजा पेश करता है जब दहाड़ता है। अल्लाह के नबी फरमाते कि शेर जब दहाड़ता तो ये दुआ करता है अल्लाह से, ऐ परवरदिगार आलम, मेरी शिकार से, मेरी पकड़ से नेक और अच्छे इंसान को बचाए रखना, दूर रखना, कहीं अच्छा इंसान के ऊपर मैं ना शिकार कर बैठूं। ये अच्छे इंसान की पहचान आपने देखा होगा, बहुत सारे बुजुर्गों के कमालात पढ़े होंगे और बहुत सारे बुजुर्गों के सुने भी होंगे कि फला बुजुर्ग थे, इनकी शेर की सवारी थी, फला बुजुर्ग मैंने देखा कि गुसल करते। और हकीकत भी है, मेरे गांव में एक मजार है जिसका जमाने में मशहूर है, सफदर मियां रहमतुल्लाह अलैह का मजार। बहुत सारे गांव के लोगों ने देखा कि शेर को गुसल करते हैं। शेर को गुसल देते हुए लोगों ने देखा, उनकी सवारी भी शेर की थी। और ये वाकई हुजूर सफदर मियां रहमतुल्लाह अलैह की ये बहुत बड़ी करामत है कि शेर को गुसल देना ये कोई छोटी मोटी बात थोड़ी। इसलिए क्योंकि इन बातों से ये मालूम चलता है कि जो कोई औलिया कराम के जो वाकयात पढ़ते हैं, सुनते हैं आपने कि वो फला शेर की सवारी थी, फला के दरबार में शेर आता, ये वाकई है। जो भी शेर होता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शेर जब दहाड़ता दुआ करता है, मौला, मेरी शिकार से, मेरे जिस पर मैं हमलावर हूं, उसको नेक इंसान से बचाए रखना। इससे पता चलता है कि शेर नेक इंसान से और वाकई जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता उस पर हमला नहीं करता। शेर नेक इंसान पर हमला नहीं करता। वाकई औलिया इकराम जितने भी शेर की शिकार, जो शेर की सवारी करते थे, शेर जिनकी गुलामी में होता है, ये वाकई वो नेक लोग थे और नेक लोगों पर शेर कभी हमला नहीं करता। ये मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान अक़दस है, सरकार का फरमान कभी झूठा नहीं हो सकता। ये मेरे भाइयों, ये बात तो मालूम चल गई कि शेर जब दहाड़ता तो कहता है, परवरदिगार, मुझसे, मेरी पकड़ से नेक और अच्छे इंसान को बचाए रखना, कोई भी ऐसा इंसान ना नेक हो जिस पर मैं हमलावर हो जाऊं। तो मेरे भाइयों, ये शेर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को बताया तो सहाबा इकराम ने जब इस बात को सुना तो वाकई दंग रह गए
اور دنگ رہ کیوں نہ جائیں کہ شیر شیر ہوتا ہے. اور یہ حقیقت ہے, آپ نے واقعہ سنا ہوگا دانیال علیہ السلام کا. اس سے بچنے کے لیے بہت سارے لوگ ہمارے بھائی اس کو دیکھ کے ڈر جاتے ہیں, اور شیر دیکھ کر ہر کسی کو ڈر لگتا ہے. شیر کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں, شیر کو دیکھ کر اچھے اچھے لوگوں کو ڈر خوف لگتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کا بھی توڑ بتایا, اس کے بارے میں فرمایا کہ اگر شیر کا کوئی دہشت کوئی تم پر سوار ہو, اگر شیر کی کوئی دہشت تمہارے اوپر لگے, خوف لگتا ہو, تو ایک دعا میں ایسی بتا دے رہا ہوں جس کو پڑھ لینا تو شیر سے آپ کا خوف ختم ہو جائے گا. اور یہ حقیقت بھی ہے, اور اس کے بارے میں تمام فقہا نے لکھا ہے, اور بہت سارے ہمارے بزرگوں نے اس کے بارے میں بتایا بھی ہے. اگر کسی دنیاوی اعتبار سے کسی کو ڈر لگتا ہو, یا ڈپریشن کے اعتبار سے کسی کو ڈر لگتا ہو, چھوٹی چھوٹی بات سن لیتا ہو دہشت کھا جاتا ہو, ڈر لگنے لگتا ہو, دل دھک دھک کرنے لگتا ہو, یا کوئی اور وجہ ہو جائے, تو اس کے بارے میں بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے ایک دعا بتائی ہے کہ اس دعا کو جو انسان پڑھ لے یا اس کو لکھ کر اپنے گلے میں پہن لے, تو میرے خیال سے اس کے سینے سے تمام دنیاوی خوف نکل جائے گا. دیکھیے گا اس کے بارے میں, آپ نے دانیال علیہ السلام یہ اللہ کے نبی ہیں, دانیال علیہ السلام یہ اللہ کے نبی ہیں, اور دانیال علیہ السلام کو ایک ظالم نے ایک گہرے کنویں میں ڈال دیا تھا. دانیال علیہ السلام اللہ کے نبی, دانیال علیہ السلام یہ خدا پاک کے نبی ہیں, ان کو ظالموں نے گہرے کنویں میں پھینک دیا تھا, اور تمام نبیوں نے بڑی تکلیفیں اٹھائی, ظالموں نے بڑے ظلم کیے ہیں, کیونکہ جو اچھا انسان ہوتا ہے اس کو تو بڑا اس زمانے کی دور کے حالات سے لڑنا بھی پڑتا ہے. نبیوں نے جیلوں میں کاٹا ہے, نبیوں نے بڑے ظالموں کی ظلم بھی سے. دانیال علیہ السلام کو ایک ظالم بادشاہ نے اٹھا کر ایک گہرے کنویں میں جنگل میں ڈال دیا تھا. جنگل میں کنواں تھا, بہت گہرا تھا, بہت گہرا تھا. اس میں دانیال علیہ السلام جو اللہ کے نبی, اس میں آپ کو ڈال دیا گیا تھا. تو یہ جب دانیال علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا گیا, تو اس وقت دیکھیے گا یہ دعا کتنی کارگر ہوتی ہے. دانیال علیہ السلام اللہ کے نبی, تمام جانور حیوانات جتنے بھی تھے جنگل کے, سب دانیال علیہ السلام کے پاس جاتے تھے اور محبت سے ان کے بدن کو چاٹتے تھے. یہ چومنا کہہ لیجئے گا, نبی علیہ السلام نبی ہیں, دانیال علیہ السلام ان کے بدن کو چومتے ہیں یا چاٹتے ہیں. تمام جانور جنگل کے دانیال علیہ السلام کے بدن کو چاٹتے ہیں, کبھی کسی نے نقصان نہیں دیا, کیونکہ وہ نبی پاک تھے, وہ نبی تھے دانیال علیہ السلام. کوئی بھی اور اس کنویں کے اندر رہے. تو ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک اللہ کا فرشتہ آیا. آنے کے بعد اس نے آواز دی, دانیال دانیال. کنویں کے پاس آواز صدا لگائی, تو دانیال علیہ السلام نے کہا ایسی جنگل میں, اور میں تو کنویں کے اندر ہوں, باہر کون آواز دے رہا؟ دانیال علیہ السلام نے اندر سے آواز دی. بولے کون؟ تو اس فرشتے نے جواب دیا, میں اللہ کی طرف سے فرشتہ نے بھیجا ہوا فرشتہ ہوں, میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوں فرشتہ, میں کھانا لے کر تمہارے لیے آیا ہوں. دیکھیے فرشتہ کھانا لایا تو ظاہر ہے تو جنت سے ہی کھانا لایا ہوا, اللہ کے نبی ہیں, دانیال علیہ السلام نبی ہیں. تو فرشتے نے کہا میں کھانا لے کر آیا ہوں, اور اللہ کی طرف سے میں بھیجا گیا ہوں. دانیال علیہ السلام یہ کنویں کے اندر, اور تو ان کو کوئی کسی چیز کا خوف نہیں. تو اس وقت دانیال علیہ السلام کی زبان سے جو دعا نکلتی تھی, ان سے پوچھا گیا کہ تمہیں کنویں میں اور اتنے بھیانک جانوروں سے کوئی خوف نہیں لگتا؟ تو دانیال علیہ السلام نے بھی اسی دعا کو پڑھا تھا, اسی دعا کو پڑھ کے بتایا تھا کہ یہ دعا ایک ایسی ہے, اگر کوئی بھی پڑھے گا, چاہے وہ جنگل میں ہو, چاہے کہیں بھی کتنا بھیانک کوئی بھی شیطانی خلل ہو, چاہے جانور ہو, کوئی بھی دہشت ہو, اس دعا کو پڑھنے کے بعد اس کو کسی سے کوئی ڈر نہیں لگتا, کیونکہ جو دعا پڑھ لیتا وہ اللہ اور اس کے رسول کا سچا بندہ ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دعا اتنی لاقیمت میں بھی آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ.